नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अब्दिहिल मसीहिल मऊद। अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खाकसार जरीउल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर है। मैंने स्ट्रीम यार्ड का लिंक सेंड कर दिया है कमेंट सेक्शन में। अब आपसे गुजारिश है कि कोई भी अहमदी ऊपर आ जाए, कमेंट ऊपर लाइव चैट ऊपर आ जाए स्ट्रीम यार्ड में, ताकि अगर मेरी किसी जगह पे आवाज़ ब्रेक हो तो वहाँ मुझे बताया जा सके कि यहाँ पर मेरी आवाज़ कट रही है। तो अब आपसे गुजारिश है कोई भी अहमदी भाई ऊपर आ जाए ताकि वो मुझे साथ बता सके। सामीन कराम, आज का जो मौजू है वो आपने देख लिया है कि इस कौमी असम्बली में अहमदियों को काफिर करार देकर बड़ा ये जश्न मनाते हैं, बड़ा ये खुश होते हैं। अपने हर सेमिनार में, अपने हर जलसे जुलूसों में इस तरह की ये बातें करते हैं, इस तरह की जनाब बड़ी वो बगले बजाते हैं कि हमने ऐसा काम कर दिया है कि इस तरह का काम रुए जमीन पर ना पहले कभी हुआ ना आइंदा कभी होगा, और इस काम के नतीजे में हम एक ऐसी हमने फतह पाई है कि ऐसी फतह कभी भी हम नहीं पा सकते। लेकिन जब हम उस फतह का जब हम मुशाहिदा करते हैं, जब हम उस फतह का देखते हैं कि ये कैसी फतह है, ये कैसा एक बलंडर है, जब हम उसका मुताला करते हैं, उसकी तहकीक करते हैं, तो वो फतह नहीं बल्कि उनकी वो इतनी बड़ी हार है कि जिसको वो शर्मिंदगी से बयान भी नहीं करते। वो सिर्फ एक ये 74 की कार्रवाई बयान कर देते हैं कि जी 74 की कार्रवाई में आपके साथ ये वाकया रूनुमा हुआ है, आपके साथ ये काम हो गया है, आपको ये कर दिया हमने, ये आपके साथ जनाब हमने कर दिया है। अब इसके बाद आप जो है वो काफिर हैं। इनसे पूछा जाए कि भाई हम मुसलमान क्यों नहीं है, तो ये बजाय ये कहने के कि भाई कुरान पाक की फलां आयत है, ये आप कुरान पाक खोल रहे हैं, कुरान पाक की फलां आयत मुबारक है, उस आयत की आप मुनकर माज़अल्लाह, या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फलां वो हदीस है, उस हदीस के आप मुनकर हैं। बजाय इसके कि ये जवाब दें, ये जवाब डायरेक्टली ये देते हैं कि आप भाई 74 के आइन के मुताबिक मुसलमान नहीं है। अब भला पूछे क़यामत के दिन क्या वहां पर ये होगा कि भाई अहमदी जो थे ये 74 की आइन की रूह से काफिर थे इसलिए काफिर हैं, इनको अलग से लाइन में पेश किए जाए। वहां पर तो वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून ये तक अल्फाज होंगे कि ए मुजरिमों आज के दिन अलग हो जाओ। कुरान पाक फुरकान है, क़यामत के दिन उसी किताब से फैसला होगा। और उस किताब से क्या फैसला है? उस किताब से फैसला यह है कि ईमान वाला कौन है। आमन रसूल बिमा उनजिला इलैहि मिन रब्बिही वल मुमिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिन रुसुलिही व क़ालू समिअना व अताना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ये कुरान पाक से फैसला होगा कि ईमान लाने वाले हैं कि वो रसूल, वो ईमान तमाम चीजों पर ईमान लेके, मोमिन तमाम चीजों पर ईमान लेके आते हैं। अल्लाह पर ईमान, मलाइका पर ईमान, रसूल पर ईमान, फरिश्तों पर ईमान, यौम आखिर पर ईमान, और बाकी आयात से ये बात रोज़ रोशन की तरह वाज़ेह होती है कि खैर शर की तकदीर पर ईमान। ये ईमानियात की चीज है और ईमानियात की बुनियाद है। इन चीजों पर ईमान लाने से इंसान दार इस्लाम में दाखिल हो जाता है। अरकान इस्लाम जो है वो 5 है। अरकान इस्लाम पर ईमान लाने से इंसान दार इस्लाम में दाखिल हो जाता है। जो शख्स ये कहे मन काल ला इलाहा इल्लल्लाहु फहुवा मुस्लिम, जो शख्स ये कहे कि ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, वो मुसलमान है। अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है और हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल हैं। इस बात पर ईमान लाने से इंसान दार इस्लाम में दाखिल हो जाता है अगर वो शख्स इस बात का इकरार कर ले। हमें ये हक नहीं है कि हम उसके दिल में जाके झांके, उसका दिल चीरें, उसको ये कहें कि भाई अपना दिल चीर के वहां तू दिलों पड़ेगा जो तू पढ़ रहे हैं। ऐसा एक वाक्य भी मिलता है कि एक शख्स, एक सहाबी रसूल, जंग में यह वाक्य था और एक सहाबी रसूल ने उस शख्स को वो जंग हो रही थी और वो शख्स ने जब तलवार सहाबी ने उसके ऊपर तलवार दागी, उस शख्स ने मरते मरते कलमा पढ़ लिया, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कलमा पढ़ा, उसके बावजूद उस सहाबी ने शख्स का सर कलम कर दिया, मार दिया, वो शख्स मर गया। ये मामला जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पेश हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तूने क्यों मारा उसको? तो उस सहाबी ने कहा कि या रसूलुल्लाह उसने डर की वजह से कलमा पढ़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्से से सुर्ख हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफला शक्कता अन क़ल्बी, क्या तूने उसका दिल चीर के देखा कि उसने दिल से पढ़ा था या डर से पढ़ा था? तो जो शख्स कलमा पढ़े उसके ऊपर इंसान को दारोगा नहीं बनना चाहिए। उसके ऊपर इंसान को ये नहीं कहना चाहिए कि भाई इसने दिल से कलमा पढ़ा है, ये इसने डर की वजह से पढ़ा है, ये कलमा दिल से नहीं पढ़ रहा है, ये बंदा मुसलमान नहीं है, ये बंदा ये नहीं है। अब 74 की कार्रवाई होने के बाद
अब इनको तो ये चाहिए था कि इन लोगों का जो मेन एजेंडा था, मेन मकसद था, वो इन लोगों ने पूरा कर लिया कि इनके नजदीक अहमदी मुसलमान नहीं है। यानी 72 फिरके जो जमात अहमद के अलावा है, जमात अहमद 73वां फिरका, और ये खुद तस्लीम करते हैं, वो एक्सेप्ट करते हैं कि जमात अहमद के अलावा 72 फिरके जो मुसलमानों के पाए जाते हैं, मुसलमानों के बताए जाते हैं, वो सारे के सारे मुसलमान हैं, और ये फिरका जो है ये मुसलमान नहीं है, दायरे इस्लाम से खारिज है और इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। अब होना ये चाहिए था कि 74 की कार्रवाई के बाद पहले जो मामला हुआ सो हुआ, जिन लोगों ने एक दूसरे के ऊपर कुफर का फतवा लगाया 74 की कार्रवाई में, आजकल ये मौलवी धोखा देते हैं कि 74 की कार्रवाई में सब लोगों ने ये कह दिया कि भाई अब हम अपना फतवा कुफर जो है वो एक दूसरे से उठा लेते हैं, अब हम आपस में भाई भाई हैं और हम किसी को गुस्ताख रसूल नहीं कहेंगे, किसी को जनाब हम कोई फतवा किसी को ऊपर नहीं दागेंगे। अच्छा, मामला जब वहां ये हो गया, अहमदियों को काफिर करार दे दिया, उसके बाद उलमा की बात करते हैं। 74 के असेंबली के दौरान ही देवबंदियों ने और वहाबियों, देवबंदियों ने और बरेलवियों ने एक दूसरे के पीछे नमाज तक नहीं पढ़ी। 74 की कार्रवाई अभी चल रही थी, अभी वो कार्रवाई हो रही थी, उस कार्रवाई के दौरान ही बरेलवियों ने और देवबंदियों ने एक दूसरे के पीछे नमाज नहीं पढ़ी। जब वो एक दूसरे के साथ मिलके अपना एक होना तस्लीम करके कि हम एक इस प्लेटफॉर्म पे खत्म नबूवत के मामले पर हम एक हैं, तो उस वक्त इन लोगों ने एक दूसरे के पीछे नमाज क्यों नहीं पढ़ी? अभी तो मामला चल रहा था। अच्छा, आगे चले, 74 की कार्रवाई के बाद से लेके आगे आप चलते जाएं, क्या आज के दिन या इससे 10 साल पहले या 20 साल पहले या 30 साल पहले या 40 साल पहले कोई ऐसा बयान आपने सुना है किसी मुस्तनद उलमा का, मुस्नद आलिम का, चाहे वो देवबंदियों का मुस्नद आलिम हो या चाहे बरेलियों का मुस्नद आलिम हो, और उन्होंने ये बयान रिकॉर्ड करवाया हो कि भैया आज के दिन हम ये ऐलान करते हैं कि हमने जो फतवा कुफर लगाया था इन बरेलियों पे, आज हम अपना फतवा कुफर, जब गुस्ताखी वाला फतवा आज हम उठाते हैं, ये आज से हम हमारे नजदीक ये मुसलमान है और पक्के मुसलमान और मुवाहिद हैं। इस तरह ही बरेलियों के किसी मुस्नद मौलवी ने यह ऐलान किया हो कि 74 की कार्रवाई में सारा मामला हमने निखेर दिया था, जमात अहमद के लोगों को हमने काफिर करार दे दिया, ये काफिर है, हम मुसलमान हैं। हुसामुल हरमान में और दीगर हमारे अकाबरीन ने जो फतवा कुफर लगाया था देवबंदियों के ऊपर, इनकी किताबों के ऊपर, इनकी तारीदात के ऊपर, आज हम ये फतवा उठाते हैं और हमारे नजदीक देवबंदी मसलक के लोग मुसलमान हैं और काबिल एहतराम है, हमारे नजदीक ये पक्के पीढ़ा मुसलमान हैं और ये मुवाहिद हैं, अल्लाह ताला को यकता, अल्लाह ताला को वहदहू ला शरीक मानते हैं। आज हम ये फतवा उठाते हैं, कोई एक ये दिखा दे फतवा, इन लोगों को मुंह मांगा इनाम देंगे, एक फतवा तक नहीं दिखा देते। ये 74 की कार्रवाई को रोते हैं कि 74 की कार्रवाई में ये हुआ, 74 की कार्रवाई को बेस बना के ये कहते हैं कि 74 की कार्रवाई में खत्म नबूवत के नाम पे सब इकट्ठे हुए। मैं आज ये बात बयान करता हूँ और ये मैं पहले भी बात बयान कर चुका हूँ कि 74 की कार्रवाई के दौरान भी ये खत्म नबूवत के मामले पे इकट्ठे नहीं थे। मैं इनके अकाबरीन की तकरीर से इनको सुनाऊंगा कि इनके अकाबरीन की तकरीर से ये वो बात बयान करते हैं कि जब खत्म नबूवत पर मामला पेश हुआ तो वहां पर भी कुफर के फतवे देवबंदियों पर लगे, वहां पर भी देवबंदियों को काफिर करार दिया गया कि खत्म नबूवत का ये मुनकर है। लेकिन ऑफिशियली तौर पे और सरकारी तौर पे और उलमा के नजदीक सिर्फ जमात अहमद को टारगेट का निशाना बनाया गया, सिर्फ इसलिए ताकि जमात अहमद को लोगों को मुतनफर किया जाए और इनकी तालीम और तरबियत से लोगों को दूर रखा जाए, क्योंकि इनकी तालीम और तरबियत ऐसी है, ऐसी नरम और प्यार और मोहब्बत वाली है, इस्लाम की हकीकी तालीम है, लोग इनकी तरफ माइल न हो जाए। इसलिए इन लोगों ने जरगा बना के, एक जत्था बना के, एक मोब की तरह वहां पे अपने ही जज मुकर्रर किए, अपने ही वकील मुकर्रर किए, अपने ही जनता मुकर्रर की, खुद ही जनाब उसकी तकरीर की, खुद ही जज ने फैसला दिया, खुद ही अवाम ने आके उसके ऊपर जस्टिफाई किया और कहा कि जनाब लो जी हम आज से ऐलान करते हैं कि हम जो मुसलमान नहीं है, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। अगर ये मामला यहीं पर थम गया है, 74 की कार्रवाई में ही थम गया था, तो खुदा के बंदे उस कार्रवाई के बाद से लेके आज तक काफी बेहतरी आनी चाहिए थी, लेकिन वो बेहतरी कहाँ है हमें नजर नहीं आती, हमें क्या किसी को भी नजर नहीं आती। साफ और वशगाफ अल्फाज में ये बात बयान की गई है, ये साफ तौर पे किताबों में बात लिखी हुई है कि देवबंदियों से और बरेलवियों से किसी किस्म की सुलह नहीं हो सकती जब तक वो अपनी तहरीरात से ऐलान बरात नहीं करते, फतवा कुफर नहीं लगाते,
اس وقت تک ہمارا ان سے کسی قسم کا کوئی جناب صلح صفائی کی بات کرے ہی نہ. ہم صلح کلیت کے قائل نہیں ہیں. کوئی بندہ یہ بات نہ کرے کہ ہم صلح کلیت کے قائل ہیں یعنی ہم ساروں سے صلح کرنے والے ہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اور یہ معاملہ یہیں پر نہیں تھما. ایک فرقے کے علماء کے اندر جو علماء ہیں آپس میں، یعنی بریلوی مسلک کے جو علماء ہیں، ان کا آپس میں ایک دوسرے کے اوپر فتوی کفر موجود ہے کہ تم یہ بات بیان کرتے ہو جو کہ اعلیٰ حضرت کے فتوی سے ٹکرا رہی ہے، اس لیے آج سے تمہارا اعلیٰ حضرت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، تم اپنے آپ کو بریلوی کہنے کو مجاز نہیں ہو. اگر تم خود کو کہتے ہو تو تم دھوکہ دے رہے ہو اپنے آپ کو بھی اور اپنے ماننے والوں کو بھی. اور یہ کام کیا ہے عرفان شاہ مشدی کے ساتھ ان لوگوں نے، یہ کام کیا ہے ان لوگوں نے حنیف قریشی کے ساتھ، یہ کام کیا ہے ان لوگوں نے طاہر القادری کے ساتھ، یہ کام ان لوگوں نے کیا اور کئی علماء کے ساتھ جو بریلوی علماء ہیں. اور یہ کام انڈیا کی بریلی شریف سے فتویٰ نکلا ہے، یہ کام ان لوگوں نے کیا الیاس قادری کے ساتھ. الیاس قادری کے اوپر بھی فتویٰ موجود ہے کہ یہ بندہ اہل سنت و جماعت کی تعلیمات و تربیت سے ہٹ چکا ہے، اعلیٰ حضرت کے مشن سے ہٹ چکا ہے، اعلیٰ حضرت کے بالکل مشن سے بالکل الگ راہ لے کے چل پڑا. اس لیے اس بندے کو آپ اعلیٰ حضرت کا ترجمان نہیں کہہ سکتے، بریلویوں کا ترجمان نہیں کہہ سکتے. یہ تو لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے، لوگوں کو گمراہی سکھا رہا ہے، لوگوں کو غلط قسم کا گائیڈ کر رہا ہے. یہ حال ہے ایک جماعت کے لوگوں کا جو کہ ایک فرقہ ہے بریلویت، ان کا یہ حال ہے. آگے چلیں، دیوبندیوں میں چلیں. دیوبندیوں میں دو گروہ بن چکے ہیں، ایک دیوبندی حیاتی ہے، دوسرا دیوبندی مماتی ہے. ان دونوں میں اس قدر اختلاف ہے کہ وہ اختلاف سننے سے تعلق رکھتا ہے. آپ ان لوگوں کو مناظرے سنیں، ان لوگوں کو مناظرے سنیں. ایک یہ کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہے، قبر میں زندہ ہے، ایسے جس طرح دنیاوی زندگی ہے. اور ایک گروہ کہتا ہے دیوبندیوں کا ہی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پردہ نہیں فرمایا بلکہ وہ وفات پا چکے ہیں. قرآن کی آیت پیش کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پیش کرتے ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے فرامین پیش کرتے ہیں. یہ تک دلیلیں دی جاتی ہیں اور ان میں دو گروہ پائے جاتے ہیں. آگے چلے شیعوں کی طرف. شیعوں میں بے شمار گروہ بن چکے ہیں. کوئی غالی کہلاتا ہے، کوئی اثنا عشری کہلاتا ہے، کوئی نصیری کہلاتا ہے، کوئی کچھ اور کہلاتا ہے. یہ شیعوں کا حال ہے. اس کے علاوہ اور آپ چلیں آگے نقش بندیوں میں، ان میں بھی بے شمار فرقے ہیں. اس کے بعد وہابیوں میں چلیں، ان میں بھی آگے بے شمار فرقے نکل گئے، بے شمار شاخیں نکل گئی ہیں جن کا ایک دوسرے کے اوپر اعتماد ہی نہیں ہے. ان ساروں سے پوچھو کہ اس وقت وہابیوں کا امام کون ہے، کوئی پتہ نہیں ہے. بریلویوں کا اس وقت متفقہ پکا پیٹا امام کون ہے جس کے اوپر، جس کی آواز پہ دنیا کے بریلوی جہاں کہیں وہ آباد ہے وہ سارے لبیک کہیں. کوئی ایک نام پیش کرے بریلوی اپنے امام کا کہ یہ ہمارا امام متفقہ ہے، اس کی آواز پہ سارے لبیک کہتے ہیں. ایک نام کو پیش کرے. ایسے ہی دیوبندی کی ایک نام پیش کرے کہ یہ ہم دیوبندی ہیں، انڈیا میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، نیپال میں، سری لنکا میں، افغانستان میں، امریکہ میں، کینیڈا میں، یورپ میں، آسٹریلیا میں، افریقہ میں، یہ ہم دیوبندیوں کی جماعت ہے، یہ ہم دیوبندیوں کا فرقہ ہے اور یہ ہمارا ایک امام ہے. اس ایک امام کی آواز پر لبیک ہم کہتے ہیں. کوئی ایک نام پیش کر دے، نہیں پیش کر سکیں گے. چاہے جائے کہ پوری امت ایک نام پیش کرے. آگے چلیں. اس طرح ہی آپ شیعوں کو کہیں کہ کوئی ایک نام آپ پیش کریں کہ آپ یہ ایک ہمارا امام ہے جس کی آواز پر سارے شیعے دنیا جہان میں جہاں کہیں آواز ہے وہ سارے شیعے اس ایک امام کی آواز پر لبیک کرتے ہیں. ایک نام فقط پیش کرے. لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے یہ امتیاز بھی اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے جماعت احمدیہ قاصرہ کے جماعت احمدیہ دنیا میں اکناف عالم میں جہاں کہیں آباد ہے، افریقہ میں، امریکہ میں، کینیڈا میں، یورپ میں، آسٹریلیا میں، پاکستان میں، ایشیا میں، کسی بھی ملک میں یہ آباد ہے، وہ یہ کہے گی کہ ہمارا ایک امام ہے، اس امام کا نام مرزا مسرور احمد صاحب خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز ہے. ہر جگہ سے یہ آواز آئے گی. کسی جگہ سے کوئی بندہ یہ نہیں کہے گا نہیں بھائی میرا امام فلاں ہے. جو بندہ احمدیہ خلافت پر مر مٹنے والا وہ یہ کہے گا کہ میرا امام مرزا مسرور احمد صاحب ہے، یہ بات بیان کرے گا. اللہ کے بندو، امام ہمارا ایک ہے. آپ لوگوں کے ایک فرقوں کے امام مختلف ہیں. ایک تنظیم، ایک فرقہ کے ایک مولوی، ایک وکری جماعت کا وکرا مولوی ہے، ان تقریباً 400-500 لوگوں کو لے کے وہ ایک الگ لائن پہ چل رہا ہے. اسی جماعت کا دوسرا مولوی ہے، وہ باقی لوگوں کو وکرا جماعت میں لے کے چل پڑا ہے. اسی جماعت کا تیسرا مولوی ہے، وہ 700-800 لوگوں کو لے کے وکری لائن پہ چل پڑا ہے. پھر آگے دوسرے فرقوں کے لوگوں کا حال بھی یہی ہے. ہر مسجد کا وکرا مولوی ہے، اس کو وکری تعلیم دیتا ہے، بھائی تو ہے کام کرنا ہے.
दूसरा मौलवी अलग तालीम देता है कि तुमने ये काम करना है। ये बात मैं बयान कर रहा हूं अभी उलमा की, आप अवाम की बात नहीं बयान कर रहा। और आम अवाम का हाल देखे, उनको पता ही कोई नहीं हमारा इमाम कौन है, एक का भी नहीं पता। बरेलवी से पूछो भाई आपका मौजूदा इमाम का नाम क्या है, कोई पता नहीं। आपको लीड करने वाला कौन है, कोई पता नहीं है। आपको आपकी तालीम और तरबियत करने वाला कौन है, भाई मोहल्ला मौलवी जे सलाम, मैंने को नहीं पता, और मेरे को ना पूछा, मैंने कोई पता नहीं जे मेरे और मेरा कौन मैंने लीड करने वाला। इस तरह बाकी फिरकों के लोगों से पूछे, कोई पता नहीं है। ये मैं बार बार अर्ज कर रहा हूं कि ये मैं मजहबी लोगों की बात कर रहा हूं। अब आप सियासी लोगों की तरफ आए। जिस कौमी असम्बली में इन लोगों ने अहमदियों को काफिर करार दिया कि भाई अहमदी मुसलमान नहीं है, ये काफिर है, नॉन मुस्लिम है, उस कौमी असम्बली का हाल तो देखिए आप लोग। उस कौमी असम्बली में एक दूसरे को टमाटर मारे जाते हैं, उस कौमी असम्बली में एक दूसरे के ऊपर आवाजें कसी जाती हैं, उस कौमी असम्बली में जब एक बंदा तकरीर करता है, दूसरे लोग टेबल बजा जाकर नारेबाजी करके उसकी तकरीर में हाजिर होते हैं। उससे कौमी असम्बली का ये हाल है कि एक बंदा जब वजीर-ए-आज़म जब वजारत में होता है तो जो ओपोनेंट्स होते हैं, जो उसके मुखालिफ होते हैं, वो उसको बात तक नहीं करने देते। वहां का जो स्पीकर कौमी असम्बली है, जिसकी बात सुनना सब लोगों का जरूरी है, उस बंदे तक की बात कोई नहीं सुनता। उस कौमी असम्बली में, जिसको ये कहते हैं कि इस कौमी असम्बली में मजहबी फैसला हुआ, खुदा के बंदो दुनियावी मामलात में वहां आप लोगों की बात नहीं सुनता। दुनियावी मामलात में आप लोगों का ये हाल है। और उस कौमी असम्बली को आप लोगों ने इतनी बड़ी एक वो जनाब वो एक जिसे कहते हैं कि हैसियत दे के जमात अहमद के खिलाफ फैसला देने की आपने बात की। जिस कौमी असम्बली में लोगों को टमाटर बेचते हैं, टमाटर पड़ते हैं, जिस कौमी असम्बली में लोगों की बाजू टूटती है, ये पिछले दिनों, अभी इतनी लंबी बात भी नहीं है, 1 महीना मसा हुआ है, 1 महीना बमुश्किल हुआ है, परवेज इलाही साहब के साथ क्या हुआ है, उनकी बाजू तोड़ दी है। वहां पे जनाब ये मामला हुआ है कि वो लड़ाई शुरू हो गई है। वो अदम एतमाद का वोट था और उसमें कोई इस तरह का जनाब कैंडिडेट पेश होना था कि अब जनाब पंजाब का गवर्नर कौन बनेगा, पंजाब का वज़ीर आला कौन बनेगा। वहां पर जनाब ठुड्डे टांगे वो मुक्के को सुनने शुरू हो गए और वहीं पे एक दूसरे की बाजू तोड़ दी। उसी कौमी असम्बली की बात हो रही है। ये आपके नजदीक उसका तकद्दुस है, ये आपके नजदीक उसकी इज्जत है। अल्लाह दे बंदियों, आप लोगों से पूछे जमाती अहमद को काफिर करार देने वाली कोई कुरान की एक बताएं, कोई कुरान की एक आयत बताएं। आवाज चुप, गुंग, ताया पढ़ने की जुबान पे। आपसे पूछा जाए अहमद को काफिर करार देने वाली कोई सी एक हदीस का नाम बताएं, किसी एक हदीस को अल्फाज मतन बयान करें, सनद बयान करें, एक हदीस। बेशवा की बात नहीं करते हम, 2-3 की बात नहीं करते हम। कुरान पाक पर ईमान लाने वाले हैं। कुरान की एक आयत का मुनकर भी कुरान का मुनकर है, वो काफिर है, वो दार इस्लाम से खारिज है जो कुरान की एक आयत का भी मुनकर है। हम ये कहते हैं, हम ये मुतालबा नहीं करते मैं सैकड़ों आयत ला के दिखाओ तब हम मानेंगे। हम कहते हैं कि एक आयत ला के दिखाओ, एक आयत में एक हिस्सा ला के दिखाओ, एक आयत का एक शोशा ला के दिखाओ जो अहमदी को काफिर करार देती हो। हम खुदा की कसम तस्लीम करने को तैयार है कि हम अहमदी नहीं है, हम मुसलमान नहीं है। कोई पेश तो करे, लेकिन ये पेश करते हैं जी 74 की कार्रवाई में जमाती अहमद लोग मुसलमान नहीं। भुट्टो ने जो काफिर करार दिया, दिलवाया उलमा का, और वो प्रेशर था सऊदी अरब का। इंशाल्लाह इस पर मैं अलग सी छोटी वीडियो बनाऊंगा और सबूत के साथ पेश करूंगा कि इनके अपने घर के भेदी ने यह भेद दिया था। इनके घर के भेदी ने यह बात बयान की थी कि जमाती अहमद को काफिर करार सिर्फ सियासी बुनियाद पर किया गया है, सिर्फ और सिर्फ सियासी बुनियाद पे, और सिर्फ सऊदी अरब का प्रेशर था, सऊदी अरब का दबाव था, जिसकी वजह से जमात अहमद के लोगों को काफिर करार दिया गया। कोई कुरान की आयत पेश कर दे, कोई पेश करने वाली नहीं है। खत्म नबूवत के ऊपर ये इकट्ठे नहीं है। और बयान सुने इनके जज्बाती नारे, खत्म नबूवत जिंदाबाद, खत्म नबूवत जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत ताज, इस तरह के नारे। और मजे की बात है कि जब इनका कोई जलसा होता है, जब इनका कोई जुलूस निकलता है, इन लोगों ने एक आवाज वो रिकॉर्ड की हुई है, वो ताजदारे खत्म नबूवत, वो एक रिकॉर्डिंग की हुई है। और यकीन करें कि अवाम को जोश दिलाने के लिए वो एक रिकॉर्डिंग लगा देते हैं, लो जी सुन जाओ तो मौजा मारी जाओ, चस्के रही जाओ, बस। उनमें वो माते ही नहीं है कि वो दोबारा से नारा लगाएं, ताजदारे खत्म नबूवत का दोबारा से नारा लगा दें, बस। और जरा ताजदारे खत्म नबूवत है, आप ये कहते हो तो खत्म नबूवत के मुनकर का इल्जाम आपके ऊपर नहीं है। अल्लाह ने बंदे ताड़े तो बहुत खत्म नबूवत मुनकर का इल्जाम है। फतावा अफ्रीका खोले बड़ा, फतावा अफ्रीका के ऊपर खत्म नबूवत के मुनकर होने का वो इल्जाम है। किसने लिखी है फतावा अफ्रीका? आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी ने लिखी है।
इरफान शरीयत किसने लिखी है? अहमद खान बरेलवी ने लिखी है। जो बंदा कहता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पीर अब्दुल कादिर जिलानी ज़िली तौर पे मर्तबा नबूवत पे फायद है, लो जी ए मुनकर खत्म नबूवत नहीं है, वो तो पैदा हुए हैं। तुसी कहते हो नबी सल्लल्लाहु के बाद को नबी पैदा नहीं हो सकता, पता नहीं कितों इस्तिलाह काट लीजिए, पैदा नहीं हो सकता। हमें नहीं मिली कोई हदीस है जिसमें ये अल्फाज होकर रसूलुल्लाह के बाद को नबी पैदा नहीं हो सकता। पूछ पूछ के थक गए हैं कि यार सानू कोई घरों को हदीस काट दो यार। घर की जनाब वो अपने घर के वो बनाते हैं हदीसें। तारक जमील साहब ने इतना काम किया हदीसें गढ़ने में, आज तक वो भी ऐसी हदीस नहीं काट पाए, वो भी नहीं ऐसी हदीस पेश कर सके कि यार ऐसी हदीस मैं पेश कर देता हूं। एम जी मांग मांग के थक लो मैं करूं पेश कर दी थी। हेलो मैं गया सी पर सुता सी राती अचानक मेरे ख्वाब च नज़ूल होया, मैं हदीस बना दी थी कि रसूलुल्लाह ने फरमाया मेरे बाद को नया नबी पैदा नहीं हो सकता। किताब का नाम है फतावा तारकिया, जेल नंबर 126, सफा नंबर 7,05,525। ढूंढते रहे खुद ही, ए हदीस तो मैं पेश कर दी थी। अजीबो गरीब किस्म के अकायदे नजरियात, वो असम्बली जिसमें एक दूसरे को ठुड्डे मारते हैं, एक दूसरे को बात तक नहीं करने देते और उस असम्बली का हवाला देते हैं कि भाई उस असम्बली ने आपको काफिर करार दिया। बात हो रही थी भुट्टो की, जिसने काफिर करार दिलवाया मौलवियों के साथ मिलकर सऊदी अरब के प्रेशर से। जब उसने एक बंदे का कत्ल किया, उसके ऊपर कत्ल का इल्जाम था भुट्टो के, पूरी दुनिया ने एड़ी चोटी का दौर लगाया, हत्ता के सऊदी अरब ने दौर लगाया इस बंदे को फांसी न दी जाए, और आके ज़ियाउल हक ने उसका तख्ते उल्टाया, उस बंदे के तख्ता उल्टाया, भूल गया उसको कि उसने ये कारनामा सर अंजाम दिया। और आज हैरत की बात है, जिस ज़ियाउल हक ने वो लटकाया था उसको भुट्टो को, आज कौम और आज अवाम इन दोनों को हीरो मान रही है। हैरत की बात है कि सबसे बड़ा खत्म नबूवत का मुजाहिद इन लोगों के नजदीक भुट्टो है, जुल्फकार अली भुट्टो, जिसने अहमदी को काफिर करार दिया। दूसरा ज़ियाउल हक को जो मानते हैं खत्म नबूवत का मुजाहिद, जिसने 84 का ऑर्डिनेंस पास किया, एंटी अहमदी ऑर्डिनेंस, बदनाम जमाना जो इसने ऑर्डिनेंस पास किया था, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में कहीं भी नहीं मिलता। अच्छा, एक खत्म नबूवत के मुजाहिद ने दूसरे खत्म नबूवत के मुजाहिद को टांग दिया, नहीं भाई तू खत्म नबूवत का काम ठीक नहीं किया, आ मतलब लमकावा, उसको झूले देते देते टांग देता उन्होंने, ए प्याजी ए लमके जी खत्म नबूवत मुजाहिद। और मजे की बात है दोनों आज उम्मत है, ये जो उम्मत है पाकिस्तानी उम्मत, मैं पाकिस्तानी उम्मत की बात करूंगा, ये आज दोनों को हीरो मान रही है। हैरत की बात है ज़ियाउल हक ने लटकाया भुट्टो को और दोनों खत्म नबूवत के मुजाहिद कैसे हो गए? ये कहते हैं जिस तरह मिसाल के तौर पे मुमताज कादरी, उसने सलमान तासीर को शहीद किया, मुमताज कादरी कातिल था। अब सलमान तासीर को जब मुमताज कादरी ने मारा, गवर्नमेंट ने बड़ा टैट वेख के टाइम गवर्नमेंट ने मुमताज कादरी को 28 फरवरी को लमकाया, बल्कि सॉरी 29 फरवरी को लमकाया, ताकि लोग उर्स भी नहीं कर सकन, लोग उसको उर्स ही नहीं कर सके। 28 फरवरी 29 फरवरी आनी को नहीं, 4 साल बाद आनी, 4 साल बाद आवाम वो नहीं भूल जाएगी। और यही बात हुई है, कोई अब नाम लेने वाला कोई नहीं है, 2-4 बंदे हैं नाम लेते हैं। आप मुमताज कादरी को जिन लोगों ने मारा है, जिन लोगों ने लटकाया, आप यो कहते हैं कि मुमताज कादरी वो आशिक रसूल था, वो इतना बड़ा आशिक रसूल था कि उसके जनाजे में वो लाखों लोग, कहते हैं लाखों लोग आए हुए थे। उसके बाद उसका मजार बनाया, मजवाड़ा बनाया उसका, उसके ऊपर उसकी पूजा करते हैं। उसका पिंडी में तकरीबन मजार पे को 1.5 करोड़ के करीब लागत का दावा किया गया है, कितनी लागत उस पर आई और उसके ऊपर लाखों रुपए कमा रहे हैं माहाना, इससे भी ज्यादा कमा रहे होंगे। अच्छा, जब उसको लटकाया है 29 फरवरी को, लीव का साल जो था, 29 फरवरी को टंगे उन्होंने। अच्छा, उसको टंगने के बाद मजे की बात यह है कि जिन लोगों ने और जिस हुकूमत ने उसको लटकाया है, आज तक उसके खिलाफ ये ऐलान बगावत करते हैं कि ये लोग गुस्ताख हैं, इन लोगों ने आशिक रसूल को मारा है। और खुदा के बंदे, मुमताज कादरी से बड़ा आशिक रसूल था वो भुट्टो आप लोगों के नजदीक, जिसने 90 साल मसला हल किया। और वो खुद कहता था कि 90 साल मसला इन मौलवियों से न हल हुआ, मैं एक मुछ मुन्ना और दाढ़ी मुन्ना, मैंने जो मसला हल किया और उस मसला जिसने हल किया उसी को टांग दिया है, उसी को लमका दिया है, ए लमके पे पाई लाल बोनू। और खत्म नबूवत के मुजाहिद दोनों ही हैं, दोनों को खत्म नबूवत के मुजाहिद कहते हैं, टंगने वाले को भी और टांगने वाले को भी, जो टंगी हुए उन्हें भी, जिन्हें टंगी है उन्हें भी। मुझे इस बात की समझ नहीं आई। और मजे की बात है यार, ये
कि मुमताज कादरी को टंगने वाले सारे गुस्ताख थे और ज़ियाउल हक को, भुट्टो को टंगने वाला आशिक रसूल था, खत्म नबूवत का मुजाहिद था। सवाल नहीं आ गया? ये बिल्कुल दुरुस्त बात देखिए कि मरने वाला भी आशिक रसूल और मारने वाला भी और मरने वाला दोनों आशिक रसूल थे। बिल्कुल इस तरह है जिस तरह मरने वाला कहलाए शहीद और मारने वाला कहलाए गाजी। अजीबो गरीब किस्म के जनाब इन लोगों के वो बयान है, आपस में नहीं रलते, आपस में मिलते ही नहीं है, ऐसे बयान ने। और जिस तरह मिसाल के तौर पे वो आसिया का केस था, जब तफ्तीश की गई कि भाई आसिया ने जब गुस्ताखी जिस जगह पे की तो कितने लोग थे वहां पर मौजूद। एक बंदे ने बयान दिया जी 25 लोग थे, एक बंदे ने बयान दिया जी 15 लोग थे, एक बंदे ने बयान दिया जी 5 लोग थे, एक बंदे ने तिहादी कर दी थी भाई 1000 बंदे सी, और एक बंदे ने कहा मैं आप उथे मौजूद सी। हुकूमत ने आख्या वाह जी वाह, बड़ा सोहना कट्टा खोलिया जे कि एक केस है 10 बंदे दावा कर रहे हैं, 10 ने वखरे वखरे बयान ने, कोई भी आपस में डरदा। अदालत ने कहा सारे झूठे ने, आसिया को रिहा करो, वो पे जान दीजिए। और जिन लोगों ने आसिया को रिहा किया वो भी गुस्ताख रसूल थे लोगों के नजदीक। अजीबो गरीब में एक ही मसले में 10 बंदों का बयान था कि हम वहां मौजूद थे और 10 के वखरे वखरे बयान थे। एक ने किया भाई 1000 बंदे सी। ये तो मुझे एक लतीफा याद आ गया कि एक दोस्त घर लेट आया, घर जाना तो उसने लेट हो गया, अपने दोस्त की तरफ था, तो उसने कहा अपने दोस्त को कि यार मेरे अब्बू का फोन आएगा तो तुमने उसको ना हैंडल करना है। अपने मजीद 10 दोस्तों को फोन किया, 10 दोस्तों का फोन उसने किया कि मेरे अब्बू का फोन आएगा तो तुमने हैंडल करना है। एक दोस्त को उसने फोन किया कि बेटा मेरा बेटा तुम्हारे पास आया। जी जी अंकल अभी मेरे पास था, 10 मिनट पहले निकला है। दूसरे दोस्त को फोन किया, बेटा मेरा बेटा तुम्हारे पास आया। जी जी अंकल यही था, वो 5 मिनट पहले गया है। अच्छा तीसरे दोस्त को फोन किया, तीसरे दोस्त ने तो अखीर ही कर दी। तीसरे दोस्त ने फोन उठान कर कहा अस्सलाम वालेकुम जी अबू जी। अरे तीसरे दोस्त ने तो अखीर ही कर दी, उन्होंने अपना प्यू बना देता। उन्होंने कहा यार मैं यार वसी ना तो कर ही सकना वहां। और यहां पर भी ऐसे मामला पेश हुआ है कि तीसरे चौथे पांचवें छठे बंदे ने कहा कि उसे 1000 बंदा सी, 1000 बंदे ने सुना कि इन्हें गुस्ताखी की थी। अच्छा गुस्ताखी क्या है? गुस्ताखी का पता ही कोई नहीं है यार। जिस कौमी असम्बली का आप दम भरते हैं उस कौमी असम्बली की इज्जत तो करना सीख रहे हैं। उस कौमी असम्बली में जब आप बात करते हैं तो पता लगता है कि वहां पर जो हला बैठे हैं वहां पे कोई सेंसिबल बंदे ही नहीं है। और कौमी स्पीकर असम्बली की बात ही कोई नहीं सुनता। वो कहता भाई इतने मैं धनिया लाना, इतने मैं अम्ब लाना है, मेरी गल ही कोई नहीं सुनता। मैं चला जी आप निबेड़ो काम। वो बेचारा चीख रोता है एज टेबल ओ अल्लाह ने चुप कर दो, ओ अल्लाह ने वास्ते चुप कर, कोई गल नहीं सुनता ओदी बंदा। वो अपना वखरा माइक च जा रौला पा के थक जाता, कोई बंदा गल नहीं सुनता ओदी। और मुझे कई दफा ऐसा लगता है कि यार यकीन करो कि वो जो स्पीकर कौमी असम्बली है उन्होंने बना चाहिए उत्थे फट्टे दे सामने, उत्थे जाके भी टेबल नाल बजाए भाई मैं उत्थे कोने बना ए मैं ना थोड़े टेबल मैं भी बजान लगा जी ए ठक ठक मैं भी करता जी नाल थोड़ा बैड बजान दा या टेबल बजान दा स्वाद ते आएगा ना। यार कोई एक आयत मुबारक बता दें जी। मां काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन। इस आयत के जी आप मुनकर हैं? इस आयत से मुनकर, मुनकर किसे कहते हैं? इनकार करने वाले को। जी भाई हम तो इनकार नहीं करते, हमारा तो ईमान है इस आयत पे। इस आयत पे क्या ईमान है? इस आयत पे ईमान है, ये आयत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल हुई है, हम इस आयत पे ईमान रखते हैं। 5 हिजरी में ये आयत नाज़िल हुई थी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत का बेहतरीन मफहूम जानते थे, बेहतरीन मानी जानते थे, बेहतरीन तफसीर जानते थे। इस आयत के नजूल के बाद 8 हिजरी में हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बेटा पैदा होता है इब्राहिम, जिसका नाम रखते हैं। 9 हिजरी में बक़ज़ाए इलाही हजरत इब्राहिम की वफात होती है। हजरत इब्राहिम की वफात पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन का मफहूम जानते हुए, खातमुन नबिय्यीन का मफहूम समझते हुए, खातमुन नबिय्यीन का मफहूम सारी दुनिया से बेहतर जानते हुए ये फरमाते हैं लो आश लकान इब्राहिम सदीक नबी, अगर मेरा बेटा इब्राहिम जिंदा रहता तो जरूर सच्चा नबी होता। और खुदा के बंदे अगर खातमुन नबिय्यीन का मान ये होता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हर किस्म की नबूवत बंद हो चुकी है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अपने बेटे की वफात पे ये कभी नहीं कहते, बल्कि ये बात बयान फरमाते कि मेरा बेटा हजारों साल जीता कभी नबी ना बनता, ये बात बयान फरमाते। लेकिन मामला इसके बरक्स था। लोग इसकी तावीलात क्या करते हैं? खुदा को मुर्दे इल्जाम ठहराते हैं
کہتے ہیں جی اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا کیا اور بعد میں ان کو اس لیے وفات دی کہ بڑا ہو کے کتنا نبی نہ بن جائے. استغفر اللہ معاذ اللہ. یعنی خدا کو پہلے غلطی لگی ہے کہ میں ایسے وجود کو پیدا کرنے لگا ہوں جو بڑا ہو کے نبی بن جائے گا, انہوں ہونے مار دوا. کیا خدا معاذ اللہ بھول چکا تھا؟ کیا خدا کے ذہن سے بات نکل گئی تھی؟ کیا آپ لوگوں کا خدا ایسا ہے کہ وہ غلطی بھی کرتا ہے؟ کیا آپ لوگوں کا خدا بھول بھی جاتا ہے؟ کیا آپ لوگوں کے خدا کے ذہن میں بات نہیں رہتی؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. خدا کے بندے, خدا تو وہ ہے جو ایک لمحے کے لیے بھی غلطی نہیں کرتا, ایک لمحے کے لیے بھول چک نہیں ہوتی. وہ خدا ہے جس نے پیدا کیا, جس نے وفات دی, اور وفات اس لیے نہیں دی کہ بڑا ہو کر نبی نہ بن جائے. یہ تو آپ خدا پر الزام لگا رہے ہیں کہ خدا کو پہلے پتہ نہ لگا, جیسے پتہ لگا وفات دے دی. یہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی الزام لگا رہے ہیں کہ انہوں نے یہ تشریح کیا اللہ تعالیٰ کے متعلق. عجیب قسم کی بات ہے جی. اب یہ بات بھی بیان کی جائے کہ وہ اس لیے وفات دے دی کہ نبی نہ بن جائے. اس کا مطلب تو یہ ہے نا کہ نبوت کی جو امتی اور غیر تشریح نبوت کی سیٹ ہے وہ خالی ہے. خالی ہے تبھی تو پیدائش ہوئی. اگر خالی نہ ہوتی تو رسول اللہ یہ بات ہی کیوں بیان فرماتے؟ اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک شخص یہ کہتا ہے اس کا بیٹا مر جاتا ہے. وہ بندہ کہتا ہے جی میرا بیٹا اگر زندہ رہتا تو ضرور پی ایچ ڈی کرتا, لیکن اس کا بیٹا مر گیا. تو کیا اس کے بیٹے کے مرنے سے یہ سمجھے کہ پی ایچ ڈی کی ڈگری بند ہوگی, کوئی اور بندہ لے نہیں سکتا, کوئی اور بندہ پی ایچ ڈی کر نہیں سکتا؟ بالکل کر سکتا ہے, بالکل وہ پی ایچ ڈی کر سکتا ہے. بالکل اس طرح ہی حضرت ابراہیم کی وفات سے یہ قطعی ثابت نہیں ہوتا کہ نبوت کی جو منصب ہے, نبوت کی جو کرسی ہے امتی اور غیر تشریح کی, وہ بند ہو چکی ہے. اس کے اوپر کوئی بیٹھ نہیں سکتا. اس کے اوپر کوئی بیٹھ سکتا تھا, اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ میرے بعد جو مسیح آئے گا وہ نبی اللہ ہوگا. 4 بار نبی اللہ کہا. صحیح مسلم کی روایت ہے, صحیح مسلم جس کو صحیح ہیں کا درجہ حاصل ہے. صحیح بخاری کے بعد اس کا مقام ہے. قرآن کے بعد پہلے بخاری پھر مسلم, اور کئیوں کے نزدیک قرآن کے بعد پہلے موطا امام مالک کا وہ مقام و مرتبہ ہے. اس کے بعد بخاری اور پھر مسلم, مسلم پھر بھی تیسرے نمبر پہ ہے. اس میں یہ روایت ہے. پھر یہی روایت نقل ابن ماجہ میں کی گئی ہے. ابن ماجہ میں بھی روایت موجود ہے جس میں 4 بار نبی اللہ کہا گیا ہے. آپ کوئی ایک ضعیف سے ضعیف روایت بھی نکال لیں جس میں یہ کہا گیا ہو, رسول اللہ نے بیان فرمایا ہو کہ میرے بعد جو مسیح آئے گا وہ نبی اللہ نہیں ہوگا بلکہ امتی ہوگا. کوئی ایک روایت نکال کے دکھائیں, ایک روایت نکالیں. آپ کتابوں کی کتابیں کھنگالیں, آپ نہیں ملیں گی آپ کو کوئی روایت. خود سے گھڑنی پڑے گی, سلسلہ سند خود سے گھڑنا پڑے گا, پھر جا کے نکلے گی روایت اور بنے گی روایت. وگرنہ آپ کتابیں کھنگال کر دیکھیں, آپ کی داڑھیاں سفید ہو جائیں گی, آپ کی آنکھیں چندرا جائیں گی, آپ کی آنکھوں میں موتی اتر آئے گا. آپ کو ایسی کوئی روایت نہیں ملے گی. جب قرآن سے بات کی جائے, احمدی مسلمان ہے قرآن کی روح سے, احمدی مسلمان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح سے, کوئی جواب نہیں دیتا. کسی میں حوصلہ نہیں ہوتا کہ وہ آ کے اس کو ڈینائی کرے, وہ آ کے کہے نہیں تم غلط کہہ رہے ہو, قرآن کی یہ آیت ہے جس کا تم منکر ہو. نکالے بھائی آیت. قرآن کی اس آیت مبارکوں کو سامنے رکھ کے معنی کرو, تم ترجمہ کرو تم. میں ثابت کروں گا کہ تمہارے اس ترجمے سے تمہارے پیٹی باندھ بھائی تمہیں کافر کہتے ہیں. میں یہ ثابت کروں گا. کیا مفہوم پہ تشریح پہ اختلاف ہونے سے بندہ کافر ہوتا ہے؟ تو اس کا مطلب ہے کہ ایک فرقے کے علماء 10 علماء اگر اپنی اپنی تفسیریں لکھتے ہیں, اپنے اپنے قرآن کی تفسیریں لکھتے ہیں, اور ان 10 تفسیروں کی لازمی بات ہے کہ ان میں اختلاف ہوگا. مگر نہ اگر اختلاف نہ ہو تو وہ لکھیں کیوں؟ جب 10 لوگوں کا آپس میں اختلاف ہوگا تو کیا وہ 10 لوگ ایک دوسرے کے نزدیک کافر اور اسلام سے خارج ہوں گے؟ بالکل بھی نہیں. اگر وہاں پر اگر اس وجہ سے جماعت احمدیہ کے لوگ کافر ہیں پھر وہ 10 لوگ بھی کافر ہوں گے, وہ لوگ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہوں گے. نکل کر تو دیکھو, بات تو کر کے دیکھو, پتہ لگے کہ نبی رسول. کچھ لوگ آئے تھے اپنے خام خیالی میں, کچھ لوگ آئے تھے بڑا بڑک مارنے کے لیے, اپنے دماغ میں خیالی پلاؤ لے کے اے بھائی جانا اسی احمدیہ دی سٹیم دے وچ, اسی اوتھے جا کہنا جی تسی ختم نبوت من کرو. احمدیہ نے کہنا جی اسی ہیں وا, لو جی گل ہو گئی, اسی جیت کے آ جانا. اور جب وہ بات کرتے ہیں ہم سے آ کر کہ تم ختم نبوت من کرو, ہم کہتے ہیں بھائی ہم تو نہیں ہیں,
ہم تو ختم نبوت پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن تم ختم نبوت کو من کرو۔ تمہارے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام شرعی نبی ہیں، تمہارے نزدیک عیسیٰ علیہ السلام تشریحی نبی ہیں، اور تم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں، امت محمدیہ میں ایک نبی مستعار لے کے تشریحی نبوت والا نبی اتارتے ہو، اور پھر یہ الزام لگاتے ہو اس نبی کے اوپر کہ خدا نے اس کی شریعت چھین لی معاذ اللہ۔ کیا خدا شریعت دے کے چھینا بھی کرتا ہے؟ کیا خدا نبوت دے کے چھینا بھی کرتا ہے؟ آپ لوگوں کے ہاں ہوگا کہ گھر میں یا کسی مسجد میں کسی کو مولوی بنایا اور بعد میں اس کو جب پتہ لگا کہ بھائی دیا کرتوت سی مولوی جناب مولویت کھو رہی، نہیں بھائی تو مولوی نہیں ہے۔ خدا جب کسی کو نبوت کے مقام پہ سرفراز فرماتا ہے تو اس سے وہ عہدہ مرتبہ چھینتا نہیں ہے، اس سے واپس نہیں لیتا کہ نہیں بھائی واپس کر دے میں نے بس پیسے پورے، ایسا خدا کبھی نہیں فرماتا۔ لیکن یہ اس قدر گستاخی کرتے ہیں اور اس قدر شرم و حیا بیچ چکے ہیں، شرم و حیا بیچ کر کھا چکے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ایک امت محمدیہ میں اتارتے ہیں اور دوسرا ان کی تشریح نبوت کو چھینتے ہیں کہ جناب ان کی تشریح نبوت جو ہے وہ اب نہیں چلے گی، ختم ہو گئی ہے، منسوخ ہو گئی ہے، وہ نہیں چلائیں گے۔ آپ حیرت ہے، اس نبی کو آسمان پر کیوں اٹھایا؟ آسمان پر اس لیے اٹھایا کہ وہ جو یہودی تھے وہ ان کو مارنا چاہتے تھے۔ اور بھائی کون سا نبی ہے ایسا دنیا میں گزرا جس کو مخالفین مارنا نہ چاہتے ہوں؟ سب سے بڑی بات کریں گے ہم امام الانبیاء کی، اشرف الانبیاء کی، جن کو مارنے کے لوگوں کو لالچ دیے گئے کہ تم رسول اللہ کو مارو تمہیں 100 اونٹ انعام دیے جائیں گے، تم رسول اللہ کو مارو تمہارا یہ انعام تمہیں ملے گا۔ لوگوں کو پیچھے بھیجا گیا، وہاں پر مکہ میں مدینہ میں گلیوں میں واز کیا گیا، رسول اللہ کے خلاف قتل کے جناب وہ منصوبے بنائے گئے، اور ان منصوبوں میں کعب بن اشرف کا ایک نام آتا ہے کہ جو اللہ نے بغاوت کیا کرتا تھا، لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل پر اکساتا تھا، اس کو اس گستاخی کی وجہ سے کہ لوگوں کو قتل پر اکساتا ہے اور انتشار پسندی بنا رہا ہے، اس وجہ سے اس کو مارا گیا، اور وہ قاتل بھی تھا، اور یہ کہتے ہیں وہ گستاخ رسول تھا اس لیے اس کو مارا گیا۔ اور خدا کے بندو، جن لوگوں کو تاریخ کا پتہ ہی نہیں ہے، جن لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کعب بن اشرف نے قصور کیا کیا ہے، کعب بن اشرف قاتل تھا، کعب بن اشرف وہ انتشار پھیلانے والا تھا، کعب بن اشرف لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بغاوت پر اکساتا تھا، اس کی پاداش کی وجہ سے اس کو مارا گیا۔ لوگوں کو اکسایا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف۔ اللہ تعالیٰ نے کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر اٹھا کے ان کی حفاظت فرمائی؟ کیا خدا کے لیے معاذ اللہ عیسیٰ علیہ السلام کی دفعہ زمین کم پڑ گئی تھی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غار ثور میں رکھ کے بچایا، وہاں پر مکڑی نے جالا بنا، کبوتری نے انڈے دیے، زمین پر رکھ کے خدا نے بتایا کہ میں حکمت والا ہوں، غالب حکمت والا۔ تو کیا یہ غالب اور یہ غالبیت اور حکمیت جو ہے، حاکمیت جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کی طرف معاذ اللہ ثم معاذ اللہ استغفر اللہ خدا کے پاس نہیں تھی؟ خدا کے اوپر تم الزام لگاتے ہو کہ خدا کو بچانے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام کی دفعہ زمین کم پڑ گئی اس لیے خدا نے آسمان پر اٹھا کے بچایا۔ اللہ کے فضل و کرم سے خدا کے پاس خدا تعالیٰ کامل غلبہ والا ہے، حکمت والا ہے وہ، اور حکمت یہ نہیں ہے کہ ایک بندہ مارنے آئے خدا آسمان پر اٹھا کے چلو جی ہون مار لو، جہاں پر وہ پہنچ نہیں سکتے، بلکہ اللہ تعالیٰ یہ بتاتا ہے کہ میں تمہارے اندر رکھ کے بچاؤں گا، تمہارے پاس رکھ کے بچاؤں گا، یہ میری حکمت ہے، یہ میری غالبیت ہے، یہ میرا غلبہ ہے کہ تمہارے پاس بھی ہوگا تم ہاتھ نہیں لگا پاؤ گے، تم مار نہیں سکو گے، تم قتل کے ارادے سے آگے نہیں بڑھ سکو گے۔ اسے کہتے ہیں کامل غلبہ اور حکمت۔ یہ خدا کی حکمت سمجھتے ہیں، اللہ نے آسمان پر اٹھا کے بچا لیا۔ عجیب و غریب قسم کے لوگ ہیں، گستاخیاں یہ لوگ کرتے ہیں، تہمتیں یہ لوگ لگاتے ہیں، انبیاء کو یہ نہیں بخشتے۔ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں فرعون کے مد مقابل جب وہ لشکر پیچھے لگا موسیٰ علیہ السلام کے، سمندر کو چیر کے رستے بنائے، کیا خدا وہاں پر آسمان پر اٹھانے پر قادر نہیں تھا؟ کیا خدا وہاں پر خدا کے پاس زمین زیادہ وافر مقدار میں تھی جو عیسیٰ علیہ السلام کی دفعہ معاذ اللہ کم پڑ گئی؟ یوسف علیہ السلام کی دفعہ جب ان کے بھائیوں نے ان کو کنویں میں گرایا، اس وقت خدا نے آسمان پر کیوں نہ اٹھایا؟
کیا اس وقت خدا کے پاس غلبہ نہیں تھا، غالب نہیں تھا وہ؟ کیا اس وقت زمین وافر مقدار میں تھی جو بعد میں کام پڑ گئی؟ کنویں میں زندہ رکھا، کنویں سے زندہ نکالا، مصر میں گئے، مصر میں اس نے بیچا وہ کارواں والوں نے، اس کے بعد زندان میں 10 سال رہے، قید میں 10 سال رہے، خدا نے وہاں پر بھی آسمان پر نہ اٹھایا۔ قید کے بعد رہائی ملی، رہائی کے بعد پھر عزیز مصر بنے، اور عزیز مصر کے بعد جو ان کا مقام تھا، جو ان کو خواب آیا، وہ خدا نے پورا کر دکھایا۔ یہ خدا کی حکمت ہے، یہ خدا کا غلبہ ہے۔ وہیں دشمن میں رکھ کے اس کی حفاظت کرنا، اس کو بچانا، لوگوں کو اس تک پہنچنے دینا قطع کے ارادے سے، اسے کہتے ہیں حکمت، اسے کہتے ہیں غلبہ۔ نوح علیہ السلام کے دفعہ کیا خدا نے آسمان پر نوح علیہ السلام کو اٹھایا؟ لوط علیہ السلام کو اٹھایا؟ آدم علیہ السلام کو اٹھایا؟ کسی کو بھی نہ اٹھایا۔ آپ لوگوں کے نزدیک تو بعض انبیاء قتل بھی ہوئے ہیں، بعض انبیاء کے وہ سر تن سے جدا کیے گئے ہیں۔ یحییٰ علیہ السلام کے بارے میں آپ لوگوں کا یہ اعتقاد ہے کہ ان کو آلے میں رکھ کے درمیان سے 2 ٹکڑے کر دیے گئے ان کے، یہ تک آپ لوگوں کا عقیدہ ہے۔ ان کو خدا نے آسمان پر کیوں نہ اٹھایا؟ کیا وہ خدا کے مقرب نہیں تھے؟ کیا وہ خدا کے برگزیدہ نہیں تھے؟ کیا وہ خدا کے مقرب نبی نہیں تھے؟ کیا انہوں نے خدا کے پیغام نہیں پہنچایا اپنی امت کو، اپنے لوگوں کو؟ کیا وہ شریعت تورات کے، شریعت موسیٰ کے کاربند نہیں تھے؟ کیا ان سے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کو غلطی کوتاہی ہو گئی تھی جو خدا نے ان کو آسمان پر اٹھایا اور دشمن سے مروا دیا؟ اللہ تعالیٰ کے بندوں، خدا کا خوف کرو، ہوش کے ناخن لو، کس طرف چل پڑے ہو؟ قیامت کے دن یہ عذر پیش نہیں ہوگا کہ بھائی ہمارے مولوی نے ہمیں غلط پڑھایا ہے، ہمارے مولوی نے مس گائیڈ کیا ہے۔ خدا کہے گا تمہیں عقل نہیں دی تھی میں نے؟ ایڈا وڈا جسہ تو لیا سی، ایڈا وڈا تیرا جسہ سی، ایڈا وڈا تو روٹیاں 10 کھا جانا سا، تے سوچ نہیں سکتا، عقل نہیں کر سکتے تھے، غور و فکر نہیں کر سکتے تھے؟ قرآن میں نے کیوں نازل کیا تھا؟ غور و فکر کرنے کے لیے، تدبر کرنے کے لیے۔ قرآن کہتا ہے افلا یتدبرون القرآن، تم قرآن پر تدبر کیوں نہیں کرتے؟ قرآن پر تدبر، افلا تعقلون، تم عقل کیوں نہیں کرتے؟ افلا ینظرون، تم کیوں نہیں دیکھتے؟ عجیب و غریب قسم کے معاملات ہیں۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ اس میں وہ کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی شان بیان کر رہے ہیں۔ ہاں بالکل شان بیان کر رہے ہو، اتنی شان بیان کر رہے ہو کہ یہ عیسائیت کو ہوا دے رہے ہو۔ اسے کہتے ہیں عیسائیت کے لیے خود کاشتہ پودا۔ عیسائیت کو ہوا دینے والا۔ عیسائیوں کی بنیاد کس چیز پہ ہے؟ کہ یسوع المسیح ہمارے خداوند ہیں، وہ آسمان پر زندہ موجود ہیں، اللہ نے روح القدس سے ان کو آسمان پر پہنچایا اور روح القدس سے ان کو زمین پر واپس لے کے آئے گا۔ ان کا مقام و مرتبہ زیادہ ہے، وہ اب آئیں گے زمین پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں آئیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا کے زمین میں مدفون ہے، لیکن ہمارے یسوع المسیح کو یہ قوت حاصل ہے، یہ فوقیت ہے کہ وہ ابھی تک آسمان پر زندہ موجود ہے اور وہ واپس بھی آئیں گے۔ یہ تقویت دے رہی ہے عیسائیوں کو، یہ تو عیسائیوں کو بڑھنے کا موقع دے رہی ہے۔ اس اسنا میں اللہ تعالیٰ نے امام مہدی علیہ السلام کو بھیجا، عیسیٰ ابن مریم جو تمثیلی طور پہ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام تھے، ان کو بھیجا اور کہا اور بتایا قرآن کی آیات کھول کھول کر بیان کرو کہ عیسیٰ علیہ السلام وفات پا چکے ہیں۔ حضرت اقدس مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام نے نہ قرآن سے دلائل صرف دیے بلکہ حدیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی دلائل دیے، بائبل سے دلائل دیے، اس کے بعد پھر وہ سے طب سے دلائل دیے، عقل سے دلائل دیے، تاریخ سے دلائل دیے، منطق سے دلائل دیے، ہر جگہ سے دلائل دیے۔ قرآن کی بیش بہا، قرآن کی 30 آیات سے دلائل دیے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو چکی ہے۔ ان کو تم زندوں میں تلاش نہ کرو، وہ وفات پا چکے ہیں، ان کو تم مردوں میں تلاش کرو، وہ وفات پا چکے ہیں۔ قرآن کا فرمان، قرآن کا دعویٰ، قرآن کا اقرار، قرآن کا انکار کون کرے گا؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم قرآن کے منکر ہیں ہمیں ثابت کرو۔ کیوں نہیں ثابت کرتے؟ گھر میں بیٹھ کے، اپنی مندی میں بیٹھ کے
हुक्का फड़ के हुक्के दीवारी ला के ये कह देना कि भाई कादियानी काफिर पे रखो, इस गल नाल तुहाडा हुक्का तो पक जाएगा, इस गल नाल तुहाडे हुक्के दी गर्मी तो पक जाएगी, लेकिन इस बात से अहमदी काफिर नहीं होने वाले। कितना अरसे हो गया है कि आप लोगों को ये राग लापते हुए कि अहमदी काफिर हैं, कादियानी काफिर हैं, दायरे इस्लाम से खारिज हैं, इनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, इस नारे को लगा के क्या आपको कुछ हासिल हुआ है? कोई मां से जितनी को दाल लभी हवे, कोई चौल लभे होन, कोई चने चावल लभे होन, कोई छोले लभे होन, कोई टाफियां, कोई गोलियां, कोई मरुंडे, कोई लच्छे, कोई शय लभी होवे, किसी ने को बकरा दे तो इनाम दे विच कुछ मिला? कुछ भी नहीं मिला, सिवाय नदामत, शर्मिंदगी, और इतनी शर्मिंदगी कि अपनी आवाम को यह तक बताने में मजबूर हो गया कि भाई आपने अहमदियों से खत्म नबूवत पे, हयात मसीह पे, आप लोगों ने इम्कान नबूवत पे बात नहीं करनी, आप लोगों ने इन मौजूदात पे बात नहीं करनी, आपने कुरान हदीस से बात करनी ही नहीं है। तुसी गल करनी है तो सीधा जाके जनाब मिर्जा गुलाम साहब कादियानी अलैहिस्सलाम दे किरदार ते हमला करना, अहमदी ने कुत्ते टुट के पै जाना तुसी। और मजे की बात बताऊं, ये रविश, ये रवैया, ये सलूक, ये अरबा किसका है? आज भी आप देखें एंटी इस्लाम वेबसाइट्स उठा के देखें, वो कुरान की टेक्स्ट पर एतराज नहीं करते, वो कुरान के मंशा पर एतराज नहीं करते, वो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर एतराज करते हैं, वो अंबिया की जात पर एतराज करते हैं, गंदे घिनौने घटिया इल्जामात लगाते हैं। कुरान ने बड़ी प्यारी बात की है, हर बात ही प्यारी है। कुरान ने ईसाइयों के मुकाबले पर यह कहा, कुल या अल किताबु इला तालु इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, कि कहो है अहले किताब, आओ इस बात की तरफ जो तुम में और हम में यकसां है, वो क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है। अब ईसाई इस बात को छोड़ के ये कहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान की और रसूलुल्लाह ने ये काम किया, रसूलुल्लाह ने वो काम किया, मौजू मनगढ़ंत रवायात का सहारा लें। वो रवायात, वो मनगढ़ंत रवायात जो सैकड़ों साल बाद की इजाद है, जिनको मुहद्दिसीन ने मौजू करार दिया हो, उन रवायात का सहारा लेके कहा हो कि भाई देखो आपके नबी तो ये थे माज़अल्लाह, और हम जवाब में ये कहें कि ये रवायत मौजू है, ये रवायत ही घड़ी हुई है, इस रवायत को गढ़ने वाला दज्जाल था, इस रवायत को गढ़ने वाला कज़्ज़ाब था, तुम ये रवायत पेश ही क्यों कर रहे हो? ये तो ऐसी बात है कि पिंड के किसी सरपंच के खिलाफ को बंदा, को 2 नंबर बंदा, को 10 नंबर बंदा, को 3 नंबर बंदा, कोई इंतहाई मशहूर बदनामे जमाना बंदा कोई खिलाफ बदजुबानी और बदतमीजी कर दे और वो मशहूर हो जाए बात, और उसको वो बतौर हुज्जत के पेश करे कि भाई ए सरपंच नहीं जे ए गल मैं सुनी जे पाई के खिलाफ या पूछो दे करूं, और जो बात पेश करने वाला है उसका अपना मकाम मर्तबा क्या है? मुहद्दिसीन ने इसलिए एक इल्म निकाला है अस्माउर रिजाल का, असूल हदीस इसलिए वजह किया गया है कि कोई दरिया, कोई यहूदी, कोई ईसाई, कोई काफिर, कोई सुन्नी, कोई देवबंदी, कोई वहाबी, कोई भी बंदा दगाबाजी न कर सके। मुहद्दिसीन ने इतना पायक काम कर दिया है कि यकीन करें कि जब तक दुनिया रहेगी मुहद्दिसीन का नाम आबाद रहेगा। अल्लाह ताला उनकी कब्र पे करोड़ों नाम नाज़िल फरमाए जिन लोगों ने इतना बेहतरीन और इतना जबरदस्त काम किया है। हज़रत अक़दस मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम ने बड़ी बेहतरीन तरीके से उनकी तारीफ बयान की है। उन्हें मुहद्दिसीन की भी, जिन लोगों ने अहादीस को लिखने में अपनी उम्र ज़ाया कर दी है, अपनी उम्र वक्फ कर दी है, और अहादीस को लिखने में इस कदर छांटी की गई है, इस कदर एहतियात की गई है कि हुजूर फरमाते हैं कि इस कदर एहतियात पिछले किसी मज़ाहिब में, पिछली दुनिया में कभी किसी दौर में नहीं हुई। जितनी एहतियात और जितना तकवा और जितनी ज़ुहद और तकवा और जितनी परहेज़गारी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को तलाश करने में की गई है। यही वजह है कि आज ये कोई बंदा भी अहादीस के मामले में दगाबाजी नहीं कर सकता, कोई बंदा दाव पेच नहीं खेल सकता। ऐसा इल्म देकर गए हैं वो मुहद्दिसीन, और अल्लाह ताला उन मुहद्दिसीन को इस कदर जज़ाए खैर अता फरमाए कि जितना लोगों ने काम किया अल्लाह ताला उससे बढ़कर उनको जज़ा अता फरमाए। हम उन रवायात को कहते हैं कि जो रवायात तुम पेश कर रहे हो, मुहद्दिसीन कहते हैं ये रवायत मौजूद, तुम क्यों पेश कर रहे हो?
جس بندے کو یہ پیش کرتے ہیں کہ بھائی اس بندے نے یہ بیان دیا، اس بندے کا مطلب یہ بیان ہے کہ وہ بندہ خود فاسق ہے، یعنی ایک بندہ جس نے ایک محلے میں 15-20 چوریاں کی ہو اور وہ 15-20 چوریاں کرنے والا بندہ کہے کہ بھائی اے 16ویں چوری ہو فلاں شریف بندہ جی انہیں کی تھی جی، کوئی بندہ یقین کرے کہ اس بندے کی بات پہ؟ وہ کہیں گے بھائی تو آپ چور ہیں، تنوں تو سارے چور لگنے نے، اپنی چوری تو دے متھے پا رہے ہیں۔ ایسا ہی حال احادیث کو پرکھنے کا بھی ہے کہ جس شخص کا اپنا معیار داغدار ہوگا، جس روایات کی بات میں کر رہا ہوں، جن روایات کو یہ پیش کرتے ہیں ملحدین، تفسیر ابن ہشام سے، تاریخ ابن کثیر سے، اور اس کے بعد پھر ایک اور سیرۃ الحلبیہ، یہ 3 کتابیں ہیں تاریخ کی، ان 3 کتابوں سے یہ روایات پیش کرتے ہیں ملحدین، روایات پیش کرتے ہیں عیسائی، اور یہ روایات پیش کرتے ہیں یہودی اور دیگر اسلام پر اعتراضات کرنے والے۔ ہم کہتے ہیں کہ ان روایات میں، ان میں سے اکثر و بیشتر ایسی روایات ہیں جن کو محدثین موضوع قرار دے چکے ہیں، اس لیے آپ یہ بیان نہ کرو۔ ٹھیک انہی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہمارے غیر احمدی، سنی، دیوبندی، وہابی، جتنے بھی یہ غیر احمدی ہیں، وہ سارے بانی جماعت احمدیہ پہ ان باتوں پہ اعتراضات کرتے ہیں جن کے ہم تردیدی بیان دے چکے ہیں۔ مثال کے طور پہ تردیدی بیان سے کیا مراد ہے؟ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام نے کہا جی عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر موجود، اپنی کتاب برہان نعم 4 میں۔ حضور نے بعد میں خدا سے الہام پا کے اس کی تردید کی، مخالفین اب بھی وہ تحریر پیش کرتے ہیں کہ بھائی مرزا صاحب پہلے یہ بیان کر چکے ہیں، اور خدا کے بندے اصول مباشرہ کبھی نہیں پڑھا، اصول گفتگو کبھی نہیں پڑھی، کہ جس بات کو مصنف جس بات کی تردید کر دے اس بات کو بطور حجت پیش نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن یہ بڑے خوشی سے یہ بات بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ کے بندو، آپ لوگ ہوش کے ناخن لو، کیا خدا نے آپ لوگوں کو عقل نہیں دی؟ نکالو علیہ السلام، کھولو۔ پاکستان میں بین ہے تو کون سی چیز ہے جو آپ اوپن نہیں کر سکتے؟ پاکستان سے بین ٹک ٹاک بھی ہوئی سی، تسی کھول نہیں سی لئی، کیا آپ لوگوں نے کھولی نہیں تھی ٹک ٹاک؟ جب وہ آپ کھول سکتے ہیں، اس کے اوپر آپ رسائی حاصل کر سکتے ہیں، تو یہ الاسلام کھولنا کون سا مشکل کام ہے؟ اپنے موبائل کے پلے سٹور میں جائیں، کوئی بھی پراکسی، کوئی بھی وی پی این ڈاؤن لوڈ کریں، اس کو آپ کنیکٹ کریں، کنیکٹ کرنے کے بعد آپ جائیں اپنے براؤزر پہ، کسی بھی براؤزر پہ، انٹرنیٹ پہ جائیں، گوگل پہ جائیں، لکھیں www.alislam.org یہ لکھیں، یہ لکھنے کے بعد اس کو سرچ ماریں، آل اسلام اوپن ہو جائے گی۔ اتنا سا کام ہے، اس میں جائیں، کتابیں سرچ کریں، پڑھیں، جماعت احمدیہ کے عقائد و نظریات، سوالات آپ کے ذہن میں آتے ہیں، پوچھنا آپ کا حق ہے، سوال کرنا آپ کا حق ہے، جواب دینا ہمارا حق ہے، لیکن سوال کرنے والا یہ سوچے کہ ہم نے سوال تہذیب اور تمیز سے کرنا ہے۔ مثال کے طور پہ سوال ایک ہی ہے، بات ایک ہی ہے، لیکن دونوں باتوں کے انداز ہے۔ مثال کے طور پہ ایک خاتون ہے، ان کا ایک ہسبینڈ، ٹھیک ہے جی، ان کی شادی ہوئی بھی ہے، اب میں اس شخص کو کہوں کہ یار یہ تیرے والد صاحب ہے، اب یہ بات ایک ہے۔ دوسری بات یہ ہے، او یار وہ تیری ماں جڑا ہے، اسی بندے کے کہوں، اسی بچے کے کہوں، یہ کہوں کہ یار وہ تیری ماں جڑا، بات دونوں ایک ہی ہیں، دونوں ایک ہی بات ہے، میں نے اس کو گالی نہیں نکالی، وہ بھی اس کی ماں کا خاوند ہے، لیکن دونوں باتوں میں زمین آسمان کا فرق ہے، دونوں باتوں کے لفظ میں زمین آسمان کا فرق ہے، باتیں دونوں ایک ہی ہیں، کہ وہ اس کی ماں کا خاوند ہے اور وہ اس کا باپ ہے، اور یہ وہی ماں نے جڑا ہے اور دا پیو ہے، بات بالکل ایک ہی ہے۔ اس طرح جو بات یہ کرتے ہیں غیر احمدی، بات وہی ہوتی ہے، اس کو اتنی بدتمیزی سے پیش کرتے ہیں، اتنی بدتمیزی اور بدقماشی سے پیش کرتے ہیں کہ بجائے جواب دینے کے صرف یہ کہا جاتا ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، کنارہ کیے جاتے ہیں ان لوگوں سے، اور پھر وہ کہتے ہیں اے ویکھو بھائی کا دن ناس گیا جی، اور سر آپ لوگ ہمارے اکابرین گالیاں نکالیں اور ہم وہاں پہ کھڑے رہے معصوموں کی طرح اور کہیں پائی تسی کڈی جاؤ، ویری گڈ، کڈی جاؤ گالا، زندہ باد، ہور کڈو۔ قرآن کہتا ہے کہ جب اس طرح کی محفل ہو، جب اس طرح کی محفل ہو، اس طرح کی محفل لگی ہو، لوگ خدا اور اس کے رسول کے خلاف باتیں کر رہے ہو، تمہارا پہلا کام یہ ہے کہ تم اٹھ کے وہاں سے چلے جاؤ،
एरिज अनिल जाहिलूना, जाहिलों से किनारा करो, कुरान कहता है। इसलिए भाई हम वहां से निकल आते हैं। जब कुरान ये बात बयान कर रहा है तो हमें वहां बैठने की जरूरत ही क्या है? जब वो उस बात से बाज आ जाएंगे हम वहां बैठ जाएंगे, लेकिन जब वो बाज नहीं आएंगे तो हम वहां नहीं बैठेंगे, कतई नहीं बैठेंगे, सवाल ही पैदा नहीं होता। वो बेशक जो मर्जी कहते रहे, भाग गया, नस गया, नसा देता, ये कर देता, कहते रहे। मेरे ख्याल है इतनी गल बड़ी है, उम्मीद है कि आवाम को समझ आ गई होगी, और जो इनकी कौमी असम्बली उसका भी हाल मैंने खास साहब के सामने बयान कर दिया है, और तहकीक करने का जो असल तरीक है वो भी मैंने कुछ हद तक आपके सामने रख दिया है। जितनी मेरी समझ थी, जितनी मुझे समझ बूझ थी, उस हिसाब से मैंने आपके सामने रख दिया है। अल्लाह ताला हमें हमेशा हक बात कहने की तौफीक दे। और साथ आखिर में एक पैगाम है कि कनाडा से खबर आई है, बल्कि एक दफ़ा वो तस्दीक हो जाए उसके बाद फिर इंशाल्लाह आपके सामने रखूंगा। अल्लाह ताला वाला सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे, और बाकी आप अहबाब का बेहद शुक्रिया, सबका मशकूर हूँ। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर दे। अल्लाह ताला के फजल करम से सऊद्दीन भाई के वालिद साहब की तबीयत पहले से कदरे बेहतर है। मजीद दुआओं की दरख्वास्त है कि अल्लाह ताला उन्हें महज अपने फजल करम से शिफाए कामला, लंबी सेहत वाले, खुशहाल फाल और बरकत वाली जिंदगी दे। अल्लाह ताला सऊद्दीन भाई साहब के वालिद साहब का पुरशफीक साया उन पर तादेर सलामत रखे, और बाकी जितने लोगों के बुजुर्गान वालिदैन बीमार हैं अल्लाह ताला सबको सलामत रखे। जिनके वफात पा चुके हैं अल्लाह ताला उन सबको गरीक रहमत फरमाए। अल्लाह ताला सबके साथ रहम को सलूक फरमाए। खाकसार को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आप सबका हाफिज़ व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।